अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे नागिन में क्या हुआ। और ना तुझे जहर से मारूंगी, बेहतर यही है कि पहले गगन को ठीक कर दिया जाए। तू इतना बड़ा स्पेरा जोगी है तो पहले इसकी जीवन डोर बचा, या फिर पीछे हट जा, मैं बचाती हूँ। वर्षों की तपस्या के बाद हाथ आया ये मौका, अब जाया ना करूंगा। गगन छोड़, पूरा गांव मर जाए। कुरुंडिया ने बीन होठों से लगाई और सूरज से इसके खूबसूरत लय बखेरने लगा। इसकी बीन की आवाज कुछ ऐसी सेहर अंगेज थी कि एक बार शकुंतला झूमने लगी। फिर उसने सर को जोर से झटका और बोली, चमत्कार। जी मालकन। इस टुंटी को खत्म करो, जैसा तेरा हुक्म मालकन। फिर देखते ही देखते कुरुंडिया जोर से तड़पा, जैसे इसके जिस्म पर किसी तेज धार आले से वार किया गया हो। साथ ही इसके पैरों से खून का फुबारा निकला और फिर कुरुंडिया पर धड़ाधड़ नदीदा हंजर के वार शुरू हो गए और वो दीवानावार भागने और गिरने लगा। लम्हों में जगह जगह से कटी पटी लाश गगन की खाट के करीब पड़ी थी। इस दौरान इसके चेले ने फरार होने की कोशिश की, लेकिन शकुंतला ने कुछ पढ़कर उंगली का इशारा किया तो वो अपनी जगह गिर गया और बावजूद कोशिश के उठकर ना भाग सका। यूं लगा जैसे अनदेखी जंजीरों ने उसे जकड़ रखा हो। दोनों का मसला हल हो जाने के बाद शकुंतला पलटी और सुंदरी, उसकी माँ और मुरादिया, जो खौफ और हैरत के मुजस्मे बने थे, की तरफ देखकर बोली, जो कुछ देखो इससे भूल जाना और डरना और भागना नहीं। गगन मेरा पति है और उसकी जान भी मैं ही बचाऊंगी। ये कहकर शकुंतला ने जोर से फुनकार मारी और शेष नागन बन गई। ये रूह फरसा मंजर देखकर सुंदरी ताब ना ला सकी और बेहोश होकर गिर पड़ी। नागन बनते ही शकुंतला ने जोर जोर से फुनकारना शुरू कर दिया और लहरों के जरिए पैगाम छोड़ने लगी कि मैं सांपों की मलिका हूँ। जिस किसी सांप ने मेरे पति को डसा है वो आए और जहर वापस चूस ले। इसका पैगाम सुनकर कुर्बजवार के कसीरों नसर सांपों में खलबली मच गई। फिर थोड़ी देर में एक स्याह काला लंबा नाग बिजली किसी सूरत से दीवार से उतरता हुआ जहन में आ गया और आते ही शकुंतला, जो इंसानी रूप में वापस आ चुकी थी, के कदमों में लौटने लगा। फिर गगन जिस खाट पर लेटा था, इस पर चढ़कर पंडली पर अपने डसे हुए मकाम पर मुंह रख दिया। थोड़ी देर में सारा जहर चूसने के बाद वो खुद भी एक जानब लुढ़क गया, फिर थके हुए अंदाज में ऐसा सा रिंगता हुआ चला गया। शकुंतला कमर पर हाथ जमाई ये सारा मंजर देख रही थी। नाग के जाने के बाद मुरादिया और अपनी सास की तरफ मुतवज्जा हुई और बोली, मेरा नाम शकुंतला है और मैं 100 साल से जायद उम्र की हूँ। नस्लन सांप हूँ, लेकिन रहती इंसानी रूप में हूँ। रहम करना मेरी फितरत नहीं। न जाने आप लोगों पर मुझे तरस आ गया था, शायद इसलिए कि आपने मेरी जान बचाई थी। गांव में जितने कत्ल हुए वो भी मैंने किए, कि खून, और वो भी इंसानी खून पीना मेरी सृष्टि में शामिल है। ये मेरी खुराक है। मुरादिया और इसकी बीवी फटी फटी निगाहों से शशिदर शकुंतला को देख रहे थे। इसी स्ना में गगन को होश आना शुरू हो गया, लेकिन शकुंतला ने इसके मुकम्मल होश में आने का इंतजार नहीं किया। चमत्कार। जी मालकन, चलो अब इस गांव में हमारा रहना नामुमकिन है। लेकिन मालकन, आपको यहाँ रहने का हुक्म है, लेकिन अब यहाँ ठहरना नामुमकिन हो गया है। जो होगा देखा जाएगा। कुरुंडिया के इस चेले का क्या करना है मालकन? इसको साथ ले चलो, रास्ते में इसका खून मेरे खून की गर्मी बढ़ाएगा। जो हुक्म सरकार। चमत्कार मिनमनाया। दिलावर की जब आंख खुली तो उसे कुछ सुझाई न दे रहा था। अलबत्ता थोड़ी देर में आंख के पर्दे पर मनाजर उभरने लगे। कोठारी सामने ही था। क्यों पुत, तुझे इज्जत रास नहीं आती? कोठारी के आगे तू ऐसे ही है जैसे सेहरा के सामने रेत का जर्रा और समंदर के सामने कतरा। कोठारी सोने चांदी से मुरस्सा तहत पर बैठा घुरा रहा था, जबकि दिलावर इसके सामने जमीन पर पड़ा था। इसका सारा जिस्म पानी से भीगा हुआ था। खूबसूरत कपड़ों में मलबूस एक नाजुक सी दुशीज़ा के करीब खड़ी थी। पास ही घड़ा रखा हुआ था। गालबन इसने इसी घड़े का पानी दिलावर पर उल्टाया था, जिसकी वजह से वो होशमंद हो सका था। आखिरी बार तेरी गुस्ताखी पर तुझे माफी दे रहा हूँ, इसलिए कि तूने मेरा वो काम किया जिसकी वजह से मेरा जीवन बच गया, वरना इस खबीस शख्स ने मेरी मौत का मुकम्मल सामान कर लिया था। कोठारी पास खड़े राजा हरिदास की तरफ देखकर गुराया, जो नंग धड़ंग बेचारगी के आलम में सर झुकाए खड़ा था। आज मैं इतना शक्तिमान हो गया हूँ कि आम आदमी और मामूली ब्रह्मचारी मेरे आगे पानी भरते हैं। अब मैं अपनी हुकूमत कायम करूंगा, इसलिए इस महल को जलने से बचाया। आज से ये महल मेरी शक्तियों और मेरे कामों का मरकज होगा। यही मेरा दारुल सल्तनत है और दिलावर तो मेरे नायब हो, और ये जिन मेरा खास करिंदा और मेरा सबसे मजबूत हथियार है। आओ जिनजादे। कोठारी ने हुक्मरान को हुक्म दिया, जो बोतल के अंदर धुएं की शक्ल में मौजूद था। कोठारी का हुक्म सुनते ही एक जन्नाटेदार आवाज पैदा हुई। हुक्मरान बोतल से बाहर आ गया, जिसको देखकर कनीजे हरिदास और दिलावर बुरी तरह खौफजदा हो गए। अब हुक्मरान का सर कमरे की छत से लग रहा था और इसकी करी शक्ल देखी ना जाती थी। इसके मुंह से नीले रंग की थूक बाहर आ रही थी। उसके तमाम बदन से इंतहाई गर्म भाप निकल रही थी। क्या हुक्म है मेरे आका? हुक्मरान अदब से हाथ बांधकर खड़ा हो गया। तुम्हारा नाम क्या है? कोठारी अपने मकरू चेहरे पर हबासत बड़ी मुस्कुराहट सजाकर रौनक से बोला, हुक्मरान मेरे आका। किस नस्ल से ताल्लुक रखते हो और कहाँ रहते हो? मेरा ताल्लुक जिन्नात के कबीले अतशान से है और मेरा बाप लश्करान अपने कबीले का बादशाह है। कोठारी पुर सोच लहजे में बोला, तू किसका गुलाम है? कोठारी का। मेरा हुक्म मानेगा? मानूंगा। जो मैं कहूंगा करेगा? करूंगा। तेरा बाप साथियों समेत तुझे लेने आ जाए तो इससे लड़ूंगा। शाबाश। याद रख हुक्मरान, आज से तू मेरे हुक्म का गुलाम है। हुक्म अदूली करेगा तो भस्म कर दूंगा। और सुनो हरिदास, तेरी अय्याशी का दौर किया, अब बकाया जीवन तू कुत्ते के रूप में गुजारेगा।
یہ کہہ کر کوٹھاری نے کچھ پڑھنا شروع کیا۔ کافی دیر زیر لب بڑبڑانے کے بعد اس نے دونوں ہاتھوں کی تمام انگلیاں ہری داس کی طرف کر کے جھٹکی تو اس کی انگلیوں کے پوروں سے سیاہ دھواں نکلنے لگا، جس نے ہری داس کو گھیر لیا۔ تھوڑی دیر کے بعد دھواں چھٹا تو ہری داس غائب ہو چکا تھا اور اب اس کی جگہ ایک ہارش زدہ کتا کھڑا تھا، کمزور اور مریل کتا جس کی دم اس کی ٹانگوں میں گھسی ہوئی تھی۔ اب کوٹھاری نے ہوا میں ہاتھ بلند کیا تو اس کے ہاتھ میں ایک پتلی سی چھڑی آ گئی۔ کوٹھاری نے چھڑی ہاتھ میں آتے ہی کتے پر، جو دراصل ہری داس تھا، شدت سے برسانی شروع کر دی اور ہری داس کتے کے روپ میں چاؤں چاؤں کرنے لگا۔ ہری داس کا خوفناک حشر دیکھ کر دلاور کانپ کر رہ گیا اور کنیزیں اپنے راجا کو بلکتے دیکھ کر تھر تھر کانپنے اور رونے لگیں۔ تو کوٹھاری نے ہاتھ روک لیا اور چھڑی پھینک کر دونوں ہاتھ پھیلا کر کنیزوں کی طرف بڑھا اور بولا، تم کیوں روتی ہو؟ تمہیں تو کوٹھاری نے کوئی سزا نہیں دی، تمہارا کوئی دوش نہیں۔ پہلے تم ہری داس کا سمے سہانا کرتی تھی، اب تمہیں کوٹھاری کا پہلو گرمانا پڑے گا۔ آؤ کنیزوں، بدتمیزوں۔ اور آگے بڑھ کر اس نے 2 کنیزوں کو ایک ساتھ اٹھا لیا۔ شکنتلا ایک بیل گاڑی میں سوار آرام سے لیٹی تھی۔ چمتکار گاڑی باندھ کے فرائض سنبھالے ہوئے تھا، جبکہ کرونڈیا کا چیلا شکنتلا کے سامنے سہما ہوا بیٹھا یک ٹک حسن کی مورتی کو تکے جا رہا تھا۔ شام کا وقت اور پتھریلا علاقہ تھا، خنک ہوا چل رہی تھی، جبکہ شکنتلا تھوڑی ہتھیلی پر ٹکائے اسے مسکراتی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ کافی دیر اسی حالت میں گزرنے کے بعد وہ حرکت میں آئی اور سرکتی ہوئی چیلے کے پاس پہنچ گئی۔ کیا نام ہے تمہارا؟ جی شرما۔ دور کیوں ہو؟ آؤ، تم جوان ہو، میں حسین ہوں، موسم سہانا ہے، تو پھر یہ دوری کیسی؟ شرما ہکلا کر رہ گیا، اس کی سمجھدانی سرپٹا کر رہ گئی، لیکن شکنتلا نے اسے مزید سوچنے کا موقع فراہم نہ کیا، اپنے نرم و گداز وجود کے ساتھ اس کے اوپر گر گئی۔ شرما پسینے پسینے ہو گیا۔ شکنتلا کی بھرپور رعنائی جب بے نیاز پیرہن ہوئی تو شادابی پیچ و خم دیکھ کر شرما تڑپ اٹھا۔ اس کے سرد اور خوفزدہ جذبات سلگنے لگے، نوخیزی بھرپوری سے ٹکرانے لگی، سرمستی اور سرشاری میں اضافہ ہوتا چلا گیا، پسینہ مساموں سے پھوٹ پڑا اور جسموں کی آویزش ہر لمحہ آسودگی کے قریب ہوتی چلی گئی۔ تھوڑی دیر میں شرما میٹھی نیند کے مزے لوٹنے لگا، لیکن یہ مختصر ترین نیند اس کے جیون کی آخری نیند تھی، کیونکہ اب اسے ابدی نیند سونا تھا، لیکن سونے سے پہلے اسے اذیت ناک موت کے عمل سے بھی گزرنا تھا۔ سو شکنتلا نے کچھ پڑھ کر اس پر پھونکا۔ اب شرما زیادہ حرکت نہ کر سکتا تھا، لہٰذا شکنتلا نے بڑے سکون سے اس کی شیرک ٹٹول کر ہاتھوں سے پکڑی اور پھر تیز سے دانتوں سے اسے ادھیڑنے لگی۔ تکلیف کی شدت سے شرما کی آنکھ کھل گئی تو اس نے تیز سے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن ندارت، وہ تو ہلنے جلنے سے بھی قاصر تھا۔ ادھر شکنتلا شیرک کاٹنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ شرما کا جوان ابلتا گرم خون تھل تھل گرنے لگا تو شکنتلا پر حیوانیت چھا گئی اور لپ لپ شپ شپ کر کے خون زبان پر لینے لگی۔ شرما شکنتلا کا یہ روپ اور اپنی حالت دیکھ کر پوری قوت سے چیخنے لگا، لیکن اس کی چیخوں کو چمتکار اور شکنتلا کے سوا ان ویرانوں میں سننے والا کوئی نہ تھا۔ چمتکار کے انداز میں کوئی فرق نہ آیا، وہ بدستور بیلوں کو ہانکنے میں مصروف رہا اور شکنتلا پوری تمانیت سے خون پیتی رہی۔ شرما درد سے نڈھال چیختے چیختے بے ہوش ہو گیا۔ شکنتلا خون پینے کے بعد مدہوش ہو گئی۔ بیل گاڑی چلتی رہی، رات گہری ہو گئی اور گہری اور گہری، جانے کون سا پہر تھا کہ شکنتلا کی آنکھ کھل گئی۔ بیل گاڑی رکی ہوئی تھی۔ چمتکار، چمتکار، اس نے آواز دی۔ خاموشی، مسلسل خاموشی۔ چمتکار، شکنتلا زور سے پکاری، لیکن کوئی جواب نہ ملا۔ شکنتلا بڑی حیران ہوئی اور حیرانگی کے عالم میں اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو چمتکار نظر نہ آیا۔ اب اسے تشویش ہوئی، وہ بیل گاڑی سے اتر گئی۔ یہ ایک ویرانہ ہی تھا، وہی پتھریلی ہموار چٹانیں جن پر چلتے ہوئے بیل گاڑی کھڑکھڑاتی تھی۔ چہار سو گہرا اندھیرا تھا، آسمان پر ستارے روشن تھے، ہر طرف موت کی خاموشی طاری تھی۔ کوئی عام لڑکی ہوتی تو مارے خوف کے بے ہوش ہو جاتی، لیکن یہ شکنتلا تھی، خوف جس سے ڈرتا تھا۔ البتہ وہ چوکنی ہو گئی، اس کی چھٹی ہی سے اسے خبردار کرنے لگی کہ کوئی خطرہ ضرور ہے، ورنہ چمتکار اس طرح غائب نہ ہوتا۔ شکنتلا تیزی سے ادھر ادھر دیکھنے لگی، ان دیکھے خطرے کا احساس بڑھتا چلا گیا۔ پھر اپنی پشت پر شکنتلا کو کچھ چمک محسوس ہوئی اور وہ سرعت سے پلٹی اور ہکا بکا رہ گئی۔ دودھیا رنگ کی انتہائی تیز روشنی کا ہیولہ تھا، جس میں سے کہیں کہیں سرخ و سبز آگ کے شعلے بھی نکل رہے تھے۔ یہ ہیولہ شکنتلا کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ایک لمحے کو شکنتلا کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا، اس کے ہونٹ ہلنے لگے، لیکن ہونٹوں کے ہلتے ہی تڑاک کی آواز آئی اور زوردار چانٹا شکنتلا کے گلابی گال کو سرخ کر گیا۔ گستاخ لڑکی! یہ بھاری بھرکم اور کرہت آواز شاید اس ہیولے کی تھی۔ تھپڑ اتنا زوردار تھا کہ شکنتلا کو جبڑا ہلتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ ششدر و خوفزدہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ ہم جانتے ہیں کہ تو کون ہے، پر تو نہیں جانتی کہ ہم کون ہیں۔ سن، ہمارا نام لشکران ہے، ہم باپ ہیں خوشکران کے، خوشکران ہماری اکلوتی اولاد ہے۔ انسانی بستیاں دیکھنے نکلا تھا، تیرے حسن کے جال میں گرفتار ہو گیا۔ تیری جدائی کے بعد وہ تمہیں ہی تلاش کر رہا تھا کہ ایک دن اچانک وہ لاپتہ ہو گیا ہے۔ ہمارے گھن چکر سے اس کا عکس غائب ہو گیا، ورنہ حفاظتی ہر وقت اپنے گھن چکر میں اس کا عکس دیکھتے رہتے تھے، لیکن اب وہ لاپتہ ہو گیا ہے۔ ہمیں یقین ہے وہ کسی مصیبت کا شکار ہو گیا ہے، اور اب ہم تمہیں حکم دیتے ہیں کہ اسے تلاش کرو، روئے زمین پر جہاں کہیں بھی ہے اس کو ڈھونڈ کر بستی آتشان جانے کا کہو، اور اگر تم نے یہ کام نہ کیا تو یاد رکھنا ہم جنات ہیں، تمہیں جلا کر خاکستر کر دیں گے۔ بات مکمل ہوتے ہی لشکران کا ہیولہ غائب ہو گیا اور پھر اندھیرا چھا گیا۔